तशरीफ लाए सबका तहे दिल से मैं मशकूर हूँ। अब मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी अल्हम्दुलिल्लाह पहली सोसाइटी 1983 में ये शर्फ डॉक्टर ज़फ़र इकबाल नूरी साहब की क़यादत में रावलपिंडी के दोस्तों को हासिल हुआ। पहली सोसाइटी वेलफेयर के नाम से रावलपिंडी में कायम हुई। अल मुस्तफ़ा के नाम से काम का आगाज़ 1982 से बुजुर्गान दीन का, जैसे आज आप तशरीफ लाए और आपने यहाँ पे दाता साहब खिदमत अंजाम दी, तो बड़ी सरकार इस्लामाबाद में मेडिकल कैंप 1982 में लगाया गया, उसका नाम अल मुस्तफ़ा मेडिकल कैंप था। तो उसी से ये रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज के सारे दोस्त थे, डॉक्टर ज़फ़र इकबाल नूरी, अभी मंडी बाउद्दीन के जिनको हमने सदर बनाया है, डॉक्टर तारक महमूद अहमद साहब, डॉक्टर मियां मोहम्मद सिद्दीक साहब, ये सारे वो दोस्त हैं जो अंजुमन तलबा इस्लाम से उस वक्त कुछ पढ़ रहे थे, कुछ फारिग थे। तो इन्होंने अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के नाम से इस काम के करने का अज़म किया, जिसमें पिंडी के बाकी सारे भी दोस्त शरीफ थे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की बरकत से थोड़ा या ज्यादा पाकिस्तान के अक्सर शहरों में अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के हवाले से दोस्त कुछ न कुछ काम कर रहे हैं। पिछले इसी साल 10 जनवरी 2009 को हमने हमारी जो रजिस्टर्ड सोसाइटी हैं मौजूद, अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी शेखपुरा, अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी रावलपिंडी, अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट लाहौर, इनके अलावा चंद दीगर अहबाब को बुला के हमारा ख्याल ये था कि इस काम को ज़्यादा मुनज़्ज़म किया जाए। और इंशाअल्लाह अगर हम कोशिश करें, जिस तहरीक, जिस मिशन, जिस फिक्र से हमारा तल्लुक़ है वो बड़ा वाज़ेह है। जब आप सोसाइटी का नाम को अल मुस्तफ़ा कहते हैं और अपने वर्कर को मुस्तफ़ाई रज़ाकार कहते हैं, तो आपको अपनी पहचान बताने की ज़रूरत है कि हमारा सब कुछ, हमारी तमाम कोशिशें, हमारी तमाम मेहनतें, हमारी तमाम जद्दोजहद सिर्फ एक नाम के लिए, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी इसमें गिरामी है। यही हमारा सरमाया है, यही हमारा एजाज़ है, यही हमारा वजह इफ्तिखार है। हम अपने काम को वजह इफ्तिखार नहीं मानते। आज आपने ये देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह सारे शहरों से जहाँ जहाँ कुछ दोस्तों को हमने रिक्वेस्ट की, एम्बुलेंस है, कुछ मेडिकल एक्टिविटीज़ है, वो यहाँ तशरीफ लाए, लेकिन ये इफ्तिखार नहीं है। इफ्तिखार हमारा ये नाम है। और आप सारे दोस्त जो यहाँ पे बैठे हैं, मैं कहता हूँ कि आज का मैं अपने लिए दोहराता हूँ और आपके लिए भी दोहराता हूँ, आप सब मेरे इसमें सीनियर दोस्त भी बैठे हैं, कि अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी कोई आम तंजीम नहीं है। जिस तंजीम से हमने ये सारा कुछ सीखा अंजुमन तलबा इस्लाम से, वो कोई आम तंजीम नहीं थी। वो उस वक्त वो तंजीम थी जिसने दीवाने होकर कहा सैयदी मुर्शिदी या नबी, सैयदी मुर्शिदी या नबी। जब तालीमी इदारों में, जब माशरे में कोई पीरो मुर्शिद किसका नाम लेता था, किसका नाम लेता था, तो ये दीवाने आप देखें, ना वसाइल थे, ना कोई सरमाया था, ना कोई अफरादी कुव्वत थी। अगर आपके ज़हन में ये हो गया 1976 में जब ATI बनी तो बहुत बड़े कुछ सरमायादार थे जिन्होंने बनाई थी, इसी तरह दीवाने थे जिन्होंने इस काम का आगाज किया था। तो इस मिशन को आपने कभी नहीं भूलना। मैं समझता हूँ सैयदी मुर्शिदी या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सबक हमने तालिब इल्मी के ज़माने में पढ़ा था, अल्लाह ताला कब्र में भी हमें इसी सबक के साथ आखिर पे ले जाए। आप सारे दोस्त सीनियर बैठे हैं, जूनियर भी बैठे हैं, मैं अपनी बात को मुख्तसर करूंगा। आज आपको इकट्ठा करने का मकसद ये था कि अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी हमारे जो ओवरऑल अहले सुन्नत में एक मायूसी का आलम है, सियासी तौर पे, समाजी तौर पे, माशरती तौर पे, मसाजिद के हवाले से, कि जनाब कुछ भी नहीं हो रहा। हम समझते हैं कि ये छोटे छोटे चिराग, छोटे छोटे दिए जो मुख्तलिफ शहरों में रोशन है, अगर ये मेहनत करें, अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक की खिदमत में वो नूर रखा है, वो फैज़ रखा है। आज आप दादा साहब के कोई 1100 साल के बाद आप वहाँ गए हैं, दादा साहब के इसका किसी ने कोई दावतनामा नहीं जारी किया था कि दादा साहब का उर्स हो रहा है, आप सारे उस पर आ जाए। ये झूमते, नाचते, कोई समझते, कोई ना समझते, कोई ढोल की तार पे जाते, क्यों दादा साहब आ रहे हैं? उनका वो फैज़ था जो कि आज भी जारी है। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह इस फैज़ में यकीन रखने वाले लोग हैं। मैं सिर्फ आपको एक बात चाहता था कि जिसकी हम दुराई कर लें कि अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी किसी शख्स का नाम नहीं है, वो चाहे ख्वाजा सफदर हो, कोई भी शख्सियत हो, ये हमारे एक नजरिए और मिशन का नाम है। हम अगर मखलूक की खिदमत कर रहे हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए कर रहे हैं। यानी इसमें किसी शख्सियत की बढ़ाई की कोई गुंजाइश नहीं है कि वो कहे कि ये मैं ये काम कर रहा हूँ। हाँ, ये सादत है, इस पे हमारे छोटे कारकुन को, बड़े कारकुन को भी हमेशा अल्लाह के जरूर शुक्र अदा करना चाहिए। आज का जो मुश्किल वक्त है, आप ये देखें कि अपने 3 बच्चे होना तो उनको पालने के लिए बंदे को 10 दफा सोचना पड़ता है कि इनकी जरूरतें कैसी पूरी हों। तो मैं ये समझता हूँ कि सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का फैज़ है कि हम जैसे निकम्मे, नालायक, वो इस काबिल होते हैं कि वो चाहे, मैं कहता हूँ 4 अफराद को भी अगर आपसे फायदा पहुंचता है तो आप समझें कि आप सुखी हैं।
آپ نے کسی کا دکھ مٹایا ہے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکھ عطا کیا ہے. یہ بالکل آزمائی ہوئی چیز ہے. اس کو میں کہتا ہوں کہ ہمیں اپنے ذہن میں نقش کر لینا چاہیے کہ جب اللہ کی رضا کے لیے ہم کسی بھی، یہ طے نہیں ہے کہ ہم منڈی بہاؤالدین کے 1000 بندے کو کوئی بڑا سا اجلاس کر کے کوئی چیز تقسیم کریں گے تو پھر بڑا ثواب ہے. میں کہتا ہوں اگر آپ کو توفیق 1 افراد کی ہے، 2 افراد کی ہے، آپ ان کو اگر وہ فیض پہنچائیں گے تو اللہ کریم. آج ایک بات میں نے کی اور یہ بات اپنے ذہن میں نوٹ کر لیں کہ انسان کی کامیابی کس میں ہے. اب مصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے کارکن کی حیثیت سے، مصطفی رضاکار کی حیثیت سے اس کو یعنی ہمیں اپنے ذہن میں نقش رکھنا چاہیے. ساری دنیا ٹھیک ہو جائے اور خدا نخواستہ میری قبر خراب ہو جائے، میں کوئی ایسا کام کروں کہ میری بخشش نہ ہو، مجھے بتائیں ساری دنیا جنت میں جائے میں دوزخ میں جاؤں، کیا مجھے فائدہ ہے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم جو یہ کام کر رہے ہیں اپنی قبر اور آخرت کے لیے کر رہے ہیں. اس میں کتنے مرلے ہیں. جب آپ کام کے لیے نکلتے ہیں، جب آپ میدان میں آتے ہیں، ویلفیئر کا کام ہے، انجمن طلبہ اسلام کے کام سے مختلف کام ہے. اس میں لوگوں سے آپ عطیہ لیتے ہیں، لوگوں کو آپ خدمت پہنچاتے ہیں. 100 آپ کی تعریف کی باتیں ہیں، 1000 آپ کے خلاف کی باتیں ہیں. تو جب آپ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے میدان میں آتے ہیں تو یہ ذہن میں نقش کرنا چاہیے کہ یہ باتیں ساری ادھر ہی رہ جائیں گی، اللہ کے نزدیک ہمارا کام جائے گا. تو اس کام کے لیے انشاءاللہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں. مختصر سی بات یہ تھی کہ آج ہم نے یہ سوچا تھا پنجاب کی 32 اضلاع ہیں. سب سے پہلے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ضلع میں کام کریں. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم پہلے پنجاب میں اس سال 2009 میں 10 اضلاع ہم نے ٹارگٹ کیے ہیں کہ ان 10 اضلاع میں اپنے کام کو مضبوط کیا جائے. انشاءاللہ ان 10 اضلاع کے مضبوط کام سے ہم سمجھتے ہیں کہ نہ صرف 32 اضلاع پنجاب کے کور ہوں گے، اللہ کرے گا یہ کام کا فیض جو ہے باقی صوبوں میں بھی جائے گا. لیکن اس وقت ہم نے اپنی پوری توجہ ان 10 اضلاع میں مختص کی ہے. اس میں آپ سارے دوستوں کو سرکل کچھ کو ملا ہے، کچھ جو نئے دوست ہیں، راولپنڈی، شیخ پورہ یا لاہور میں کچھ کام پہلے سے ہو رہا ہے، گجرانوالہ میں ہو رہا ہے، نارووال میں، آپ کے جیلم میں اور باقی اضلاع میں، منڈی بہاؤالدین میں. یہ 10 اضلاع ٹارگٹ کر کے ہم نے یہ کیا ہے کہ قصور میں کہ یہاں پہ بھی کام کو زیادہ مضبوط کیا جائے. پنڈی نے یہ ہم نے اپنی باقاعدہ میٹنگ کر کے اس 10 شہروں میں کام اور پنجاب کے کام کے اپروول لیے اور ان کو یہ کہا ہے کہ پنڈی میں اگر 100 روپے اکٹھا ہوتا ہے تو یہ آپ سمجھیں کہ یہاں پہ بھی اگر خدمت کریں تو اللہ اتنا ہی ثواب دے گا جا کے وہ چاہے منڈی بہاؤالدین کرے. تو آپ پنڈی نہیں ہیں، اب آپ یہ 10 اضلاع میں ہیں. شیخو پورہ نہیں ہے، اب وہ ان 10 اضلاع اس کے اپنے ہیں. اگر اس کو 10 عید کے جمع ہوتے ہیں تو وہ کہے ٹھیک ہے 2 میں دوں گا، 2 میں جا کے منڈی بہاؤالدین میں دوں گا، کوئی بات نہیں. وہاں پہ بھی غریب آدمی ہے تو انہیں میں اللہ کی رضا لینی ہے. تو اس میں انشاءاللہ ہم جب سارے اس طرح تعاون کریں گے، جن شہروں کی ایمبولینس ہے وہ اب ان 10 شہروں کی ایمبولینس ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ جمہوریت نہیں ہے، لیکن میں اس لیے اس سال کے ٹارگٹ میں رکھا ہے. بہت مشکل ہے. میں پنڈی سے جب چلا ہوں تو یہاں تک مجھے آنے میں شاید 8000 کا ڈیزل خرچ ہو گیا، لیکن میں سمجھتا ہوں اس سارے سے اگر یہ موٹیویشن پیدا ہو جائے کہ ہم نے جو ٹارگٹ رکھا ہے کہ انشاءاللہ نارووال میں ایمبولینس نہیں ہے تو اگلے سال جب ہم دسمبر میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہم یہاں پہ آئیں گے تو نارووال میں بھی ایمبولینس ہوگی، منڈی بہاؤالدین میں بھی ایمبولینس ہوگی، جیلم میں بھی ایمبولینس ہوگی. جس شہر میں ایمبولینس گاڑی والی نہیں ہے وہاں پہ انشاءاللہ ہمارا مین ٹارگٹ ہے. جہاں یہاں رضوان صاحب بیٹھے ہیں تو جان میں ہمارا ٹارگٹ ہے کہ وہاں پہ یہ ایمبولینس سروس شروع ہو. اس میں ہم سب نے شریک ہونا ہے، کوئی عہدیدار اس میں نہیں ہے. جب ہم ٹرسٹی 10 بیٹھے ہیں تو ہم نے بھی یہ طے کیا ہے کہ عہدے صرف ناموں کے لیے ہوں گے کہ اپنی ذمہ داریوں کے لیے 10 کے 10 ٹرسٹی ایکول ہوں گے. میں ایسی سمجھتا ہوں کہ ضلعوں میں جو افراد نامزد ہوئے ہیں وہ ایکول سطح پہ کام کریں. اگلی بات کو بڑھانے سے پہلے مثلا میں یہ چاہوں گا اگر آپ سب دوستوں کی اجازت ہو کہ مثلا یہاں لاہور کے چیئرمین بیٹھے ہیں، شیخ پورہ کے چیئرمین بیٹھے ہیں، سارے دوست بیٹھے ہیں جو کام کر رہے ہیں، صرف 5-5 7-7 منٹ وہ اپنے شہر کی ایکٹیویٹی، ان کی سوسائٹی کب رجسٹرڈ ہوئی، انہوں نے ابھی کیا ایکٹیویٹی کی ہے، وہ اس کا تھوڑا سا تعارف آپ کی خدمت میں پیش کر دیں گے. جو جن شہروں میں تھوڑا تھوڑا کام کا آغاز ہوا ہے وہ بھی اپنا موقع بیان کر دیں گے اور دوسرا آپ سب کا تعارف بھی ہو جائے گا.